आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं अर्जुमंद अली खान। वजीर आजम नरेंद्र मोदी आज जापान और चीन के दौरे पर रवाना हो रहे हैं। वो भारत जापान सालाना सरबराह मीटिंग में शिरकत करेंगे। वजीर आजम ने कहा है कि प्रधानमंत्री जन धन योजना से लोगों के वक़ार में इजाफा हुआ है और उन्हें अपनी तकदीर खुद तय करने की कुव्वत मिली है। भारतीय मौसमियात महकमे ने छत्तीसगढ़, साहिली कर्नाटक, मध्य महाराष्ट्र और उत्तराखंड में शदीद से लेकर बहुत शदीद बारिश की पेशगोई की है। जम्मू श्रीनगर कौमी शाहराह चट्टानों के टुकड़े गिरने की वजह से अब भी बंद है। और शतरंज में भारतीय ग्रैंड मास्टर आर प्रज्ञानंद ने अमेरिका में जारी ग्रैंड चेस टूर फाइनल के लिए क्वालिफाई कर लिया है। अब खबरें तफसील से। वजीर आजम नरेंद्र मोदी आज शाम जापान के दौरे पर जा रहे हैं, जहां वो 15वीं भारत जापान सालाना सरबराह मीटिंग में शिरकत करेंगे। जनाब मोदी का जापान का यह 8वां दौरा होगा, जबकि जापान के वजीर आजम शिगेरू इशिबा के साथ ये उनकी पहली सरबराह मुलाकात होगी। वजारत खारजा ने एक बयान में कहा है कि इस दौरे में दोनों रहनुमा भारत और जापान के दरमियान खुसूसी, किलीदी और आलमी साझेदारी का जायजा लेंगे। इन शोबों में दिफा और सिक्योरिटी, तिजारत और मईशत, तकनीक और अख्तरा नीज अवाम से अवाम के राब्ते शामिल हैं। जापान में भारत के सफीर सीबी जॉर्ज ने आकाशवाणी न्यूज से गुफ्तगू करते हुए कहा कि वजीर आजम नरेंद्र मोदी के जापान के दौरे से दोनों मुल्कों के दरमियान इश्तराक के नए रास्ते खुलेंगे। Very few countries have a relationship we call it special, but we call it between India and Japan. It is special. It is a partnership. It is strategic, and also it is global. It has both bilateral and plurilateral aspect in it. When you look at the bilateral, we have seen a complete transformation in the relationship in the last 10 years. अपने दौरे के दूसरे मरहले में वजीर आजम 31 अगस्त से 1 सितंबर तक चीन के दौरे पर रहेंगे, जहां वो तिनजान में शंघाई ताउन तंजीम की सरबराह कॉन्फ्रेंस में शिरकत करेंगे। जनाब मोदी चीन के सदर शी जिनपिंग की दावत पर वहां जा रहे हैं। भारत और जापान के दरमियान खुसूसी, किलीदी और आलमी शराकतदारी रही है। इसके अलावा दोनों मुल्कों के दरमियान रूहानी राब्तों और मजबूत सकाफती और तहजीबी रिश्तों की भी एक तवील तारीख है। भारत और जापान एशिया के 2 सरकर्दा जमहूरी मुल्क हैं और ये दुनिया की 5 चोटी की मईशतों में शामिल हैं। भारत और जापान के ताल्लुकात को साल 2000 में आलमी साझेदारी की सतह पर पहुंचाया गया था, जबकि 2006 में किलीदी और आलमी साझेदारी, नीज 2014 में खुसूसी, किलीदी और आलमी साझेदारी की सतह पर पहुंचाया गया। साल 2006 से भारत और जापान के दरमियान बाकायदगी से सालाना सरबराह मीटिंगें होती रही हैं। माली साल 2023-24 में भारत और जापान की बाहमी तिजारत 22 अरब 85 करोड़ डॉलर मालियत की थी। भारत की माशी तरक्की में जापान एक अहम इत्तेहादी मुल्क रहा है। प्रधानमंत्री जन धन योजना को आज 11 साल मुकम्मल हो गए हैं। दुनिया में माली शमूलियत की ये सबसे बड़ी स्कीमों में से एक है, जिसका ऐलान वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने 15 अगस्त 2014 को लाल किले की फसील से किया था। ये स्कीम बुनियादी बचत बैंक खाते की दस्तियाबी, जरूरत पर मबनी कर्ज तक रसाई, रुकुमात भेजने की सहूलत, बीमा और पेंशन जैसी मुख्तलिफ माली खदमात तक रसाई को यकीनी बनाती है। प्रधानमंत्री जन धन योजना हर घर के लिए कम से कम एक बैंककारी खाते, माली उमूर की जानकारी और कर्ज तक रसाई के साथ बैंककारी सहूलियात तक आम रसाई के लिए एक प्लेटफॉर्म फराहम करती है। इसमें शहरी और देही दोनों इलाकों का अहाता किया गया है। जो लोग अपना खाता खोलते हैं उन्हें रुपए कार्ड की शक्ल में डेबिट कार्ड मिलता है। वजीर आजम मोदी ने कहा है कि प्रधानमंत्री जन धन योजना से पूरे मुल्क में लोगों की जिंदगी में बड़ी तब्दीली आई है और उन्हें बाख्तियार बनाया गया है। एक सोशल मीडिया पोस्ट पर वजीर आजम ने कहा कि जब हर शख्स को माली शमूलियत के दायरे में लाया जाता है तो पूरा मुल्क मिलकर आगे बढ़ता है और प्रधानमंत्री जन धन योजना से ये मकसद हासिल हुआ है। जनाब मोदी ने कहा कि मज़कूरा स्कीम से लोगों की अजमत और वक़ार में इजाफा हुआ है और उन्हें अपनी तकदीर खुद तय करने की कुव्वत मिली है। इस मौके पर वजीर खजाना निर्मला सीतारमण ने अपने पैगाम में कहा कि प्रधानमंत्री जन धन योजना बराह रास्त फायदों की मुंतकली के वसीले से मुख्तलिफ स्कीमों के तहत फायदे पहुंचाने का एक अहम जरिया साबित हुई है और इससे लोगों को कर्जों की सहूलत,
سماجی سیکورٹی ملی ہے اور بچت اور سرمایہ کاری میں اضافہ ہو سکا ہے۔ انہوں نے اس بات کو اجاگر کیا کہ پچھلے 11 سال میں 56 کروڑ سے زیادہ جن دھن کھاتے کھولے گئے ہیں۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ بھارت کے محکمہ موسمیات IMD نے آج کے لیے چھتیس گڑھ، ساحلی کرناٹک، مدھیہ مہاراشٹر اور اتراکھنڈ میں کہیں کہیں شدید سے بہت شدید بارش کی پیشگوئی کی ہے۔ اگلے 2 سے 3 روز کے دوران اوڈیشہ، ودربھ، مدھیہ پردیش، ذیلی ہمالیائی مغربی بنگال، سکم اور جھارکھنڈ میں کہیں کہیں شدید بارش کا امکان ہے۔ اتراکھنڈ، ہماچل پردیش، مشرقی راجستھان اور ہریانہ کے دور دراز علاقوں میں اگلے 7 دن کے دوران شدید بارش ہو سکتی ہے۔ محکمہ موسمیات نے دلی NCR میں 5 دن تک بہت ہلکی سے ہلکی بارش کی بھی پیشگوئی کی ہے۔ جموں کشمیر کے ادھم پور رامبر حصے میں شدید بارش کے سبب کئی جگہ چٹانوں کے ٹکڑے گرنے کی وجہ سے اہم جموں سری نگر قومی شاہراہ NH-44 آج مسلسل تیسرے روز ٹریفک کے لیے بند ہے۔ آکاشوانی جموں کے نامہ نگار نے خبر دی ہے کہ قومی شاہراہ کے بند ہونے سے راستے میں مختلف مقامات پر 600 سے زیادہ گاڑیاں پھنسی ہوئی ہیں۔ ملک کے بقیہ حصے سے وادی کشمیر کو مربوط کرنے والا واحد راستہ 250 کلومیٹر طویل شاہراہ پر ادھم پور ضلع میں جکھانی اور چنانی کے درمیان مختلف مقامات پر چٹانوں کے ٹکڑے گرنے کے سبب رکاوٹ پیدا ہو گئی ہے۔ بارڈر روڈ آرگنائزیشن کے اہلکار اور مشینیں شاہراہ سے رکاوٹیں ہٹانے کے لیے جنگی پیمانے پر کام کر رہی ہیں۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے آج نوئکھائی کے موقع پر عوام کو مبارکباد دی ہے۔ سوشل میڈیا کی ایک پوسٹ پر جناب مودی نے اس بات کو اجاگر کیا کہ یہ تہوار ان کسانوں کے تئیں اظہار تشکر کی یاد دلاتا ہے جو سب کے لیے محنت کرتے ہیں۔ انہوں نے ہر کسی کے لیے اچھی صحت اور خوشحالی کی بھی دعا کی۔ سرکار نے خام کپاس کو درآمدی محصول سے مستثنی رکھنے کی مدت 30 ستمبر سے بڑھا کر 31 دسمبر کر دی ہے۔ ایک بیان میں وزارت خزانہ نے کہا ہے کہ بھارتی ٹیکسٹائل سیکٹر کے لیے کپاس کی دستیابی میں اضافے کی خاطر یہ فیصلہ کیا گیا ہے۔ اس سے قبل سرکار نے 19 اگست سے 30 ستمبر تک کپاس کو درآمدی ڈیوٹی سے عارضی طور پر مستثنی کر دیا تھا۔ کل پاکستان کے خیبر پختونخوا اور اسلام آباد میں 5.3 شدت کا زلزلہ آیا۔ پاکستان کے موسمیات کے محکمے نے اس کی خبر دی ہے۔ اس زلزلے کے جھٹکے پشاور، سوات، ملاکنڈ، سوابی اور مانسہرہ اور متصل علاقوں میں محسوس کیے گئے۔ فی الحال اس میں کسی جانی یا مالی نقصان کی خبر نہیں ہے۔ یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی نے کیف پر روس کے تازہ میزائل حملے کی مذمت کی ہے جس میں ایک بچے سمیت کم از کم 8 افراد ہلاک اور کئی زخمی ہو گئے۔ ایکس کی ایک پوسٹ پر جناب زیلنسکی نے کہا کہ کیف میں بچاؤ کارکن ایک رہائشی عمارت سے ملبہ ہٹا رہے ہیں۔ بھارت کے گرینڈ ماسٹر آر پرگیانند نے سوئنگفیلڈ کپ میں پہلے رنر اپ کی پوزیشن حاصل کرنے کے بعد گرینڈ چیس ٹور کے فائنل کے لیے کوالیفائی کر لیا ہے۔ اس میں امریکہ کے ویسلے سو نے ڈرامائی انداز سے خطاب جیتا۔ پرگیانند گرینڈ چیس ٹور کے فائنل کے لیے کوالیفائی کرنے والے اس وقت واحد بھارتی کھلاڑی ہیں۔ بیڈمنٹن میں مردوں کے ڈبلز مقابلوں میں ستوک سائراج رنکی ریڈی اور چراغ شیٹی پر مشتمل جوڑی اور اولمپک میں تمغہ جیتنے والی پی وی سندھو پیرس میں BWF ورلڈ چیمپئن شپ 2025 کے کوارٹر فائنل میں پہنچ گئے ہیں۔ 9ویں پوزیشن کے کھلاڑی ستوک اور چراغ شیٹی کی جوڑی نے چینی تائپی کی جوڑی کو 22-20 اور 21-13 سے ہرایا۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی آج جاپان اور چین کے دورے پر روانہ ہو رہے ہیں۔ وہ بھارت جاپان سالانہ سربراہ میٹنگ میں شرکت کریں گے۔ وزیر اعظم نے کہا ہے کہ پردھان منتری جن دھن یوجنا سے لوگوں کے وقار میں اضافہ ہوا ہے اور انہیں اپنی تقدیر خود طے کرنے کی قوت ملی ہے۔ بھارتی موسمیات محکمے نے چھتیس گڑھ، ساحلی کرناٹک، مدھیہ مہاراشٹر اور اتراکھنڈ میں شدید سے لے کر بہت شدید بارش کی پیش گوئی کی ہے۔ جموں سری نگر قومی شاہراہ چٹانوں کے ٹکڑے گرنے کی وجہ سے اب بھی بند ہے، اور شطرنج میں بھارتی گرینڈ ماسٹر آر پرگیانند نے امریکہ میں جاری گرینڈ چیس ٹور فائنل کے لیے کوالیفائی کر لیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔